गुलाबों को नजाकत दी है, चांद को हुस्न, गुलाबों को नजाकत दी है, उसने मिट्टी को भी इंसान की सूरत दी है। चाहता हूं कि तेरे साथ कटे उम्र, मगर वक्त ने चंद ही लम्हों की इजाजत दी है। तो बस चंद लम्हों की इजाजत, चंद लम्हों की इजाजत है। 2-3 और क़दात सुन लें, उसके बाद में वो नज़र पढ़ दूंगा मैं आपको। शेर मुझे ये याद आता है कि दिया जला के सभी बामुद्दर में रखते हैं, दिया जला के सभी बामुद्दर में रखते हैं, और एक हम उसे रह गुजर में रखते हैं। समंदरों को भी मालूम है हमारा मिजाज कि हम तो पहला कदम ही भंवर में रखते हैं। समंदरों को भी मालूम है हमारा मिजाज कि हम तो पहला। साबिर भाई बहुत शुक्रिया सर, अशफाक साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अगर तुम हो तो घबरा, नौजवान दोस्त हैं। अब मैं हमेशा आपके दरवाजे पे खड़े हो जाते हैं तो मैं आपको अंदर बुला लेता हूँ, बहुत अच्छा शेर सुनने को मिलेगा। मैं हमेशा दरवाजे पे खड़े रहने वालों से कहता हूँ कि दरवाजे पे मत खड़े रहा कीजिए, दरवाजे पे खड़े रहने वालों को दरबान कहा जाता है। ये मुल्क आपका मुल्क है, इसमें अंदर दाखिल हो जाइए, आपका हक है, किसी से डरने घबराने की जरूरत नहीं है। आपके बुजुर्गों ने, आपके अकाबरीन ने इस मुल्क के लिए कुर्बानियां दी। आ जाइए, अगर तुम हो तो घबराने की कोई बात थोड़ी है, जरा सी बूंदाबांदी है, बहुत बरसात थोड़ी है, ये राह इश्क है, इसमें कदम ऐसे ही उठते हैं, मोहब्बत सोचने वालों के बस की बात थोड़ी है। ये राह इश्क है, इसमें कदम ऐसे ही उठते हैं, ये राह इश्क है, इसमें इश्क से शेर सुनाता हूँ। शकील भाई सुनिएगा, आप शायर हैं तो फिर इल्हाम होना चाहिए, आप शायर हैं तो फिर इल्हाम होना चाहिए, हाँ मगर लहजे पे थोड़ा काम होना चाहिए। जिंदगी में कामयाबी का नशा अपनी जगह, आदमी को इश्क में नाकाम होना चाहिए। जिंदगी में कामयाबी का नशा अपनी जगह। ये लोग बहुत खामोश बैठे, पता नहीं क्यों, बिल्कुल पत्थर की तरह। मैं इनके दिल धड़काना चाहता हूँ, सुनिएगा आप जरा सुने। वो तो अच्छा है गजल तेरा सहारा है मुझे, वो तो अच्छा है गजल तेरा सहारा है मुझे, वरना फिक्रों ने तो बस घेर के मारा है मुझे। जिसकी तस्वीर पे कागज पे बना भी न सका, उसने मेहंदी से हथेली पे उतारा है। जिसकी तस्वीर में कागज पे बना भी न सका, उसने मेहंदी से हथेली पे उतारा है मुझे। गैर के हाथ से मरहम मुझे मंजूर नहीं, तुम अगर जख्म भी दे दो तो गवारा है मुझे। गैर के हाथ से मरहम मुझे मंजूर नहीं, गैर के हाथ से मरहम मुझे मंजूर नहीं, तुम अगर जख्म भी दे दो तो गवारा है तो मुझे, तुम अगर जख्म भी दे दो तो गवारा है। 2 शेर ये सुन ले आप हज़रात। चंद्रपुर के दिन में मिलने थे कहीं, रात जरूरी थी क्या? दिन में मिलने थे कहीं, अभी भाई दिन में मिलने थे कहीं, रात जरूरी थी क्या? बेनतीजा ये मुलाकात जरूरी थी क्या? मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें, भीगने के लिए बरसात जरूरी थी क्या? मुझसे कहते तो मैं आंखों में बुला लेता तुम्हें, भीगने के लिए बरसात जरूरी थी क्या? एक शेर और आंखों पे याद आ गया कि अदा है, हुस्न है, अंदाज है, खुमारी है। अदा है, हुस्न है, अंदाज है, खुमारी है, सभी है आंखों में तेरी कमी हमारी है। मेरा अरमा मेरी ख्वाहिश नहीं है, ये दुनिया मेरी फरमाइश नहीं है, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मेरी आंखों में गुंजाइश नहीं है। मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मैं तेरे ख्वाब वापस कर रहा हूँ, मेरी आंखों में। चंद्रपुर, दिल को तेरी ख्वाहिश पहली बार हुई, दिल को तेरी ख्वाहिश पहली बार हुई, इस सहरा में बारिश पहली बार हुई। मांगने वाले हीरे मोती मांगते हैं, अश्कों की फरमाइश पहली बार हुई। मांगने वाले हीरे मोती मांगते हैं, अश्कों की फरमाइश पहली बार हुई। डूबने वाले एक एक करके आ जाएं, दरिया में गुंजाइश पहली बार हुई। डूबने वाले एक एक करके आ जाएं, दरिया में गुंजाइश। दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, आपको कितना परेशान किया है मैंने। दिल किया, दर्द किया, जान किया है मैंने, आपको कितना कितना परेशान किया है मैंने। इतना मगरूर न बन, मुझको समय कहते हैं, बादशाहों को भी दरबान किया है मैंने। इतना मगरूर न बन, इतना मगरूर न बन, इतना मगरूर न बन, मुझको समय कहते हैं, बादशाहों को भी दरबान किया है मैंने। कह रहे थे कि वतन के लिए जान देनी है,
کہہ رہے تھے کہ وطن کے لیے جا دینی ہے، آپ کے نام کا اعلان کیا ہے میں نے۔ کہہ رہے تھے کہ وطن کے لیے جا دینی ہے، آپ کے نام کا اس طرح تلخ نوائی سے نہیں چلتا ہے، کام دنیا میں برائی سے نہیں چلتا ہے، پیار زندہ ہے زمانے میں بھلے لوگوں سے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے، پیار کا نام لڑائی سے نہیں چلتا ہے۔ میرے بچوں کی عبادت بھی ہے اس میں شامل، گھر فقط میری کمائی سے نہیں چلتا ہے۔ لاسٹ 3 منٹس، خدا کا سوال، آپ کی امانت آپ کے حوالے کر رہا ہوں۔ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی، حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں، قلم بن گیا ہے خدا کی زباں، مخاطب ہے بندے سے پروردگار۔ میرے رب کی مجھ پر عنایت ہوئی، کہوں بھی تو کیسے عبادت ہوئی، حقیقت ہوئی جیسے مجھ پر عیاں، قلم بن گیا ہے خدا کی زباں، مخاطب ہے بندے سے پروردگار۔ تو حسن چمن تو ہی رنگے بہار، تو معراج فن تو ہی فن کا سنگار، مصور ہوں میں تو میرا شاہکار، یہ صبحیں یہ شامیں یہ دن اور رات، یہ رنگین دلکش ہنسی کائنات، کہ حور و ملائک و جنات میں کیا ہے تجھے اشرف المخلوقات۔ میری عظمتوں کا حوالہ ہے تو ہی روشنی ہے اجالا ہے تو، فرشتوں سے سجدہ بھی کروا دیا کہ تیرے لیے میں نے کیا نہ کیا، یہ دنیا جہاں بزم آرائیاں، یہ محفل یہ میلے یہ تنہائیاں، فلک کا تجھے شامیانہ دیا، زمین پر تجھے آب و دانہ دیا، ملے آپ شاروں سے بھی حوصلے، پہاڑوں میں تجھ کو دیے راستے، یہ پانی ہوا اور یہ شمس و قمر، یہ موجے رواں یہ کنارہ بھمر، یہ شاخوں پہ غنچے چٹکتے ہوئے، فلک پہ ستارے چمکتے ہوئے، یہ سبزے یہ پھولوں بھری کیاریاں، یہ پنچھی یہ اڑتی ہوئی تتلیاں، یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ، یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ، یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل۔ فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، اور تم اپنے رب کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے۔ یہ شعلہ یہ شبنم یہ مٹی یہ سنگ، یہ جھرنوں کے بجتے ہوئے جل ترنگ، یہ جھیلوں میں ہنستے ہوئے سے کمل، یہ دھرتی پہ موسم کی لکھی غزل، یہ سردی یہ گرمی یہ بارش یہ دھوپ یہ چہرہ یہ قد اور یہ رنگ و روپ، درندوں چرندوں پہ قابو دیا، تجھے بھائی دیکھ کر کے بازو دیا، بہن دی تجھے اور شریک سفر، یہ رشتے یہ ناتے گھرانہ یہ گھر، یہ اولاد بھی دی دیے والدین، الف لام میم قاف اور عین غین، یہ عقل و ذہانت شعور و نظر، یہ بستی یہ صحرا یہ خشکی یہ تر، اور اس پر کتاب ہدایت بھی دی، نبی بھی اتارے شریعت بھی دی، غرض کے سبھی کچھ ہے تیرے لیے، بتا کیا کیا تو نے میرے لیے۔ بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ، تھینک یو سر، تھینک یو سو مچ، بہت شکریہ، تھینک یو، تھینک یو۔ بہت شکریہ، بس بہت جی نہیں، میں وہ اس کے لیے اگلی مرتبہ آؤں گا۔ سن لیں میری بات سن لیں، مجھے وہ بتا دیں گے، ایک سیکنڈ میری بات سن لیں، ایک سیکنڈ میری بات سن لیں، آپ اگلی بار کے لیے کچھ رکھیں نا، وہ مجھے ٹھیک سے ابھی یاد بھی نہیں ہے، میں اگلی بار سنا دوں گا، پکا سنا دوں گا، پکا سنا، پرامس۔ تھینک یو سو مچ، آپ نے میری بات مان لی، میں اس کو سنا دوں گا ٹھیک سے بات۔ میں یہ صرف یہ کہنے جا رہا تھا دوستو آپ سے، میں سن لیجیے، یہ جو دنیا ہے یہ تضادات، شکیل بھائی بہت اچھا آپ کے بارے میں کہنے جا رہا ہوں، یہ دنیا جو ہے یہ تضادات کا گھر ہے، یہاں دو مختلف چیزیں ایک دوسرے کی تکمیل کرتی ہیں، زمین آسمان کی تکمیل کرتا ہے، پانی بھوک پیاس کی تکمیل کرتا ہے، روٹی بھوک کی تکمیل کرتی ہے، عورت مرد کی تکمیل کرتی ہے، شوہر بیوی کی تکمیل کرتا ہے، لڑکا لڑکی کی تکمیل کرتا ہے۔ جب میں شکیل بھائی سے پہلی مرتبہ ملا تو پہلی مرتبہ ملتے ہی ان سے مجھے محبت ہو گئی، ایسی محبت جیسے ایک لڑکے اور ایک لڑکی کے بیچ میں ہوتی ہے، لیکن ہم آج تک یہ طے نہیں کر پائے کہ ہم میں لڑکا کون ہے اور لڑکی کون ہے۔ سماجی لب و لہجے کا ایک ایسا شاعر جس کے ادبی قد کا اس محفل میں اندازہ اتنے مختصر وقت میں اندازہ ہو نہیں سکتا، 50 سے زیادہ اکیڈمک ایوارڈ جس کی جھولی میں ہے، 60-70 سے زیادہ فلموں کی نغمہ نگاری جن کے نام کے ساتھ جڑی ہوئی ہے، اور کئی ایوارڈ اور دنیا بھر میں ابھی امریکہ کے سفر سے لوٹے۔ استقبال کریں چندر پور جناب شکیل اعظمی کا۔